हाँ जी अस्सलाम वालेकुम पंजाबी ब्लॉग दे नाल सरवर गुजर ते अपना बहुत ही अच्छा फ्रेंड साने ते मिलन आया सानू ते बहुत ही मोहब्बत करने वाला जी दसो कोई किवें दवा देंदे की कहंदे बिन खताब रजी अल्लाह ताला ज़माना मुबारक में एक बादशाह था। उसने कहा हजूर मैं बड़ा अच्छा हूँ, बड़ा नेक हूँ, सालिह हूँ, मेरी दुआ कबूल नहीं होती। आपने फरमाया कोई गुनाहगार बंदा ढूंढ के उससे दुआ करा। उसने कहा हजूर मेरी नहीं कबूल होती, मैं तो बड़ा नेक हूँ, बहुत अच्छा हूँ, बादशाह हूँ, इंसाफ करता हूँ, गुनाहगार बंदे की दुआ कैसे कबूल होगी। उन्होंने फरमाया जो कह दिया उस पर अमल कर, जो कह दिया अमल कर। उसने एक गुनाहगार आदमी को ढूंढा, बड़ा गुनाहगार। उसने कहा हजूर मेरी दुआ कहाँ कबूल होगी। उसने कहा नहीं दुआ कर मेरे लिए। उसने कहा अच्छा या अल्लाह इस बंदे का भला कर, या अल्लाह इस पे रहमत कर, इसकी मुश्किलों को दूर फरमा। अल्लाह ने उसकी दुआ कबूल कर दी। अल्लाह ताला हम किसी को कहे ना ओ ये तो बंदा गुनाहगार है, इसकी कैसे होगी, ओ ये तो ऐसी फजूल सा बंदा है, नहीं कहना चाहिए किसी को, नहीं कहना चाहिए। मूसा आखिरी वाक़या, आखिरी मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हो गए। अल्लाह ने उन्हें फरमाया कि ए मूसा अपने से कम तर बंदा तलाश करके लाइए, अपने से कम तर। आप अपनी कौम में गए, देखा तो वापस आए। अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम को कि अपने से कम तर बंदा लेके आए हैं। उन्होंने फरमाया या अल्लाह मैं कमतर हूँ। ये नहीं कहा ये है वो है, कहा या अल्लाह मैं कमतर हूँ मैं। अल्लाह ने फरमाया एक बकरी का बच्चा आप ले आते हैं, उसको कहते हैं मुझसे कमतर है, मैं आपसे नबूवत वापस ले लेता। सुभान अल्लाह। मूसा सुन के अल्लाह के आगे रोना शुरू हो गए, कहते या अल्लाह ओए अल्लाह माफ फरमा। तो अल्लाह से ये ना कहे किसी को, अल्लाह बड़ा प्यार करता है इंसान के साथ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास एक बंदा आया जो गुनाहगार था, अपने घर खाना खिलाया, वो अल्लाह का नाम नहीं लेता था, अपने गुस्से में कह दिया जा निकल जा। तो अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा, कहा जिब्राइल पैगाम लेके जा। तो उन्होंने फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि आपने से क्यों निकाला, अल्लाह से 80 बरस से दे रहा। तो वो गए दौड़ते हुए, ऐ शख्स बासुर, वो कहता मैंने नहीं आना, मैंने नहीं आना, इब्राहिम ने तेरे अल्लाह का नाम लेके खाना नहीं खाना। तो आपने फरमाया अल्लाह का नाम लेके खाना ना खा, पर अल्लाह की बात तो सुन ले, जो मुझे अल्लाह ने पैगाम दिया तेरे बारे। क्या आ गया नीचे, कहने लगा क्या बात है। आपने फरमाया कि खाना खाने का मामला अलग है, अल्लाह ने फरमाया 80 बरस जिसको दे रहा था, आपने ये क्यों कहा कि जा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमें आखिरत की तैयारी, कब्र की, ये मेरा भाई बैठा हुआ है, अल्लाह इसको मदीना की ज़ियारत कराए, आमीन, काबा शरीफ की ज़ियारत कराए, आमीन, रसूलुल्लाह के रोज़े की ज़ियारत कराए। लो जी असी कारी साहब ते बड़े प्यार करने वाले जी, लव यू करने वाले जी, ते बेचारे इत्थे रहिंदे आ ते दीन इस्लाम दी इन्हां गल्लां कीतियां ते किहो जिहियां लगियां, ठीक लगियां ते एक होर सुना दिए जांदे ते दसो जी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने कहा हुजूर मुझे ये अपना कुर्ता दे दे। आपने उसको उतार के दे दिया। सहाबा इकराम कहने लगे उसको तू शर्म कर, अल्लाह के नबी से कुर्ता एक ही था तो तू मांग लिया तुमने। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे उतार के दे दिया। नमाज का टाइम था तो उनको आवाज़ आई कि हुजूर जमात का टाइम है। आपने फरमाया मेरे पास कुर्ता नहीं। तो किसी ने आवाज़ दी कि मैं चादर देता हूँ अपनी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर लेके, चादर ऊपर पहन के तो जमात कराई। इसी तरह नबी जितने होते थे, पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम बकरियां चरा रहे थे कि एक फरिश्ता आया, इंसानी शक्ल में आया। तो उसने कहा ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम तेरा अल्लाह मुर्दों को जिंदा करेगा क़यामत के दिन, और ज़मीन आसमानों की बादशाहत अल्लाह की बादशाहत है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए इंसान ठहर जा, ज़रा मुझे दोबारा अल्लाह की तारीफ करके सुना। तो उसने फिर सुनाई, कहा मुझे क्या देंगे। आपने फरमाया आधा बकरियों का रेवड़। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह।
آپ نے فرمایا آدھا بکریوں کا ریوڑ تجھے دوں گا. پھر دوبارہ کی کہا اب کیا دیں گے؟ کہا باقی بکریاں بھی تمہیں دے دوں گا. ساری بکریاں فرشتے کو دے دیں اللہ کے نبی نے تعریف کرنے پہ. بعد میں کہنے لگے پھر اللہ کی تعریف کر. تو وہ کہتا آپ کے پاس ہے کیا مجھے دینے کے لیے؟ آپ نے فرمایا میں تیری بکریوں کو پٹھے ڈالوں گا, ان کی خدمت کروں گا, مجھے اپنا غلام رکھ لے. یہ تھے اللہ کے نبی, اللہ کی خاطر بک جانے والے. جو اللہ کا نام لیتا تھا اس کو سارا کچھ دے دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی, امام حسن بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو قاصد آتا تھا, اپنے گھر میں فاقہ رکھ کے ان کو دے دیتے تھے. یہ تھی انبیاء علیہ السلام کی زندگی. ایسے دردمند تھے, ایسے احساس کرنے والے تھے کہ گلیوں بازاروں میں لوگوں کے حالات پوچھتے, اپنے کھانا کھایا, آپ نے پانی پیا. آج کل کوئی پوچھتا ہی نہیں. میرے بھائی ایک بے زبان جانور بھی ہوتا ہے نا, تو نبیوں کو ان کا بھی فکر ہوتا تھا کہ یا اللہ یہ بیچارے کہیں بھوکے نہ رہ جائیں. پھر بکریاں, اونٹ, اندازہ لگائیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کمال تھی کہ ایسی ہستیاں دنیا میں آئیں, ہوئے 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 اپنے خاندان کا سارا گھر اللہ کی راہ میں قربان کر دیا, ہوئے ہوئے اپنے بچوں کو بھی سر تن سے جدا کر دیا, پیاس بھوک کے ساتھ, ہوئے ہوئے اپنے گھر کھانے کے لیے کچھ نہیں, پانی کا ایک گھونٹ نہیں ہے, بچوں کو نیزے لگے, تیر لگے, سر تن سے جدا ہو گئے. یہ تھے نبی کا گھرانہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے اسلام پھر بھی بچا لیا. انہوں نے دین اسلام کو بچانے کے لیے, اللہ کے دین کو بچانے کے لیے اپنا گھر قربان کر دیا. اور ہم ہیں, اللہ ہمیں ہدایت دے. ہوئے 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 ہمیں اللہ ہدایت دے, ہمارا حال ہی کوئی نہیں ہے. ہم نے مذاق بنایا ہوا ہے, شغل بنایا ہوا ہے, اللہ کی باتوں کا غور ہی نہیں کرتے. غور کریں گے تو اللہ میرے بھائی کہ نبی کی عطایت کرے, نبی کی جو زندگی ہے اس پہ عمل کرے, انہوں نے کیسے گزاری ہے. اگر انسان اس پہ عمل کر لے تو خدا کی قسم وہ اس دنیا میں کامیاب ہو جائے گا. اگر وہ عمل نہیں کرے گا تو ناکام انسان بن کے قیامت کے دن اللہ کے آگے شرمندہ ہوگا. اللہ کے آگے کھڑا ہونے میں ڈرے گا, کہے گا میں کیسے کھڑا, میں منہ دکھاؤں اللہ کو اپنا. اللہ کہے گا منہ تیرا دیکھنا ہے, شرمندہ منہ دیکھنا ہے تیرا کہ تو دنیا میں کیا کرتوت کرتا رہا ہے. ہم شرم کے مارے کیا منہ دکھائیں گے فرشتوں کو, اللہ کو, نبیوں کو, پرندوں کو, جانوروں کی روحوں کو, زمین کو کیا منہ دکھائیں گے. ساری کائنات اللہ اس دن جمع کرے گا سب لوگوں کو. ہم شرمندہ ہو کے کھڑے ہوں گے اپنے کرتوتوں پہ, اپنے گناہوں پہ. کسی نے بھی نبی پاک کی سنت کو اپنایا ہے, اللہ کے حکم کو اپنایا ہے, تو اللہ اس کو حق دے گا. اللہ کسی کا حق نہیں رکھتا. ہم لوگ یہ کہتے ہیں نا جی مجھے تو صلہ نہیں ملا نیکی کا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. اللہ پاک اس کو ضرور دیتا ہے, لیکن انسان کو صبر آزمائش کی زندگی میں دیتا ہے اللہ. تو جب ابھی مجھے مل جائے, یہ میرے بھائی انسان کے لیے بڑے مسئلے مسائل ہیں, سوچنے والی باتیں. اللہ میں ہدایت دے, اللہ میں اچھے عمل کی توفیق دے. ایک آخری جی پیارے دوستو, سجنوں تے متروں تے بیلیو, پنجابی بلاگ نال سرور فیچر حاضر خدمت. اسی بلاگ دا اینڈ کرنے آ. جے تے بھائی تانوں ویڈیو چنگی لگی آئی دی تے میرے چینل نوں سبسکرائب, شیئر تے لائک کرنا نہ بھلیو. مہربانی, شکریہ, محبتاں دا. لو یو.